बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ी उम्र के वो अफराद जो कि बचपन में कुरान करीम ना पढ़ सके या पढ़ा तो है लेकिन लहजा तलफ़ुज़ अदायगी वगैरह दुरुस्त नहीं है, तो उनके लिए हमारा ऑनलाइन व्हाट्सएप के ऊपर कोर्स जारी है। आज इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हमने उसका 24वां सबक पढ़ना है। और इससे पहले कि असबाक अगर आपने नहीं सुने तो उसकी वीडियो के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। आप पहले असबाक को लाजमी से सुने और बाकी अपने दोस्तों अहबाब को लाजमी से दावत दें कि वो भी अपना कुरान करीम दुरुस्त कर सकें, सेट कर सकें, अपना तलफ़ुज़ लहजा अदायगी वगैरह दुरुस्त कर सकें। और रोज़ाना हमारी व्हाट्सएप के ऊपर ऑनलाइन क्लास होती है ईशा की नमाज़ के बाद, तो आप भी ख़ुद भी शिरकत करें, अपने दोस्तों अहबाब को भी दावत दें। आज हमने शुरू करना है जी दूसरा पारा। पहला पारा अल्लाह ताला के फज़ल व करम से हमारा मुकम्मल हो गया था। आज हमने दूसरा पारा स्टार्ट से शुरू करना है जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सयक़ूलुस सुफ़हाउ, यहाँ पर ध्यान से देखिए, सयक़ू क़ाफ़ के ऊपर पेश आगे वाव आ रही है तो सिर्फ क़ाफ़ को लंबा करना है, और सुफ़हा हा के ऊपर मद है, सिर्फ हा को लंबा करना है। सयक़ूलुस सुफ़हाउ मिनन्नासी, नून के ऊपर ज़बर आगे लिफ आ रहा है तो सिर्फ नून को लंबा करना है। मिनन्नासी मा वल्लाहुम, ये मीम को भी लंबा करना है, ज़बर के बाद अलिफ आ रहा है और लाम के ऊपर खड़ी ज़बर है तो लाम को भी लंबा करना है। मा वल्लाहुम अन क़िबलतिहिमुल्लती, यहाँ पर इन तीनों लफ्ज़ों में सिर्फ अल्लती के ता के नीचे ज़ेर आ रही है तो सिर्फ आखिरी जो लफ्ज़ अल्लती की ता सिर्फ इसको लंबा करना है। अन क़िबलतिहिमुल्लती, कानू काफ के ऊपर ज़बर आगे अलिफ, उनके ऊपर पेश आगे वाव आ रही है, दोनों को लंबा करना है। कानू अलैहा, कोई हरफ लंबा नहीं करना, इसको अलैहा नहीं पढ़ना, मजहूल नहीं पढ़ना। कुल लिल्लाहिल मशरिक़ु, यहाँ पर 1 2 3 4 चारों लफ्ज़ों में कोई भी हरफ लंबा नहीं हो रहा, ना मजहूल पढ़ना है। कुल लिल्लाहिल मशरिक़ु वल मग़रिब, ठीक हो गया। लफ्ज़ अल्लाह तो उसके ऊपर खड़ी ज़बर तो सिर्फ लफ्ज़ अल्लाह को लंबा करना है। यहदी, दाल के नीचे देर आगे या आ रही है। यहदी मन यशाउ, बड़ी मद है, 5 अलिफ के बराबर लंबा करना है। इला, लाम के ऊपर खड़ी ज़बर है। इला सिरातिम, रा के ऊपर ज़बर आगे अलिफ है तो रा को लंबा करना है। आगे मुस्तक़ीम, क़ाफ़ के नीचे ज़ेर आगे आ रही है तो क़ाफ़ को लंबा करना है। इला सिरातिम मुस्तक़ीम। वकज़ालिका, दाल के ऊपर खड़ी ज़बर, वकज़ालिका जअलनाकुम, नून के ऊपर खड़ी ज़बर, नून को लंबा करना है। उम्मतन वसतन लितकूनू, ठीक है। उम्मतन कोई हरफ लंबा नहीं करना, वसतन यहाँ पर भी कोई हरफ लंबा नहीं करना। आगे लितकूनू, लितकूनू के काफ के ऊपर पेश आगे वाव आ रही है, नून के ऊपर पेश आगे वाव आ रही है तो दोनों को लंबा करना है। लितकूनू शुहदा, दाल के ऊपर ज़बर आगे अलिफ मद है तो और इसको 5 अलिफ के बराबर कम बेश लंबा करना है। शुहदा अलन्नासी, नून के ऊपर ज़बर आगे अलिफ आ रहा है। अलन्नासी वयकूनर रसूलु, वयकू काफ के ऊपर पेश आगे वाव आ रही है और रसूल के सीन के ऊपर पेश आगे वाव है तो दोनों को लंबा करके पढ़ना है। वयकूनर रसूलु अलैकुम, कोई हरफ लंबा नहीं करना है। शहीदा, शही हा के नीचे ज़ेर आगे या है और दाल के ऊपर 2 ज़बरें, हम चूँकि वक़फ़ कर रहे हैं तो यहाँ पर हम अलिफ के साथ इसको एक ज़बर को चेंज कर देंगे तो क्या पढ़ेंगे वक़फ़ की सूरत में, शहीदा। वमा, मीम के ऊपर ज़बर आगे अलिफ है। वमा जअलनल क़िबलतल्लती, इन तीनों लफ्ज़ों में सिर्फ अल्लती, ता के नीचे जो ज़ेर है ना, इस ता को सिर्फ लंबा करना है। जअलनल क़िबलतल्लती, ठीक हो गया। कुंता, कोई हरफ लंबा नहीं करना। अलैहा, ठीक है, हा के ऊपर ज़बर आ गया अलिफ है और मद भी है तो सिर्फ हा को लंबा करना है। अलैहा इल्ला, लाम के ऊपर ज़बर आ गया अलिफ है तो सिर्फ लाम को लंबा करना है। इल्ला लिनअलमा, कोई हरफ लंबा नहीं करना। मैं यत्तबिउर रसूल, सीन के ऊपर पेश आगे वाव आ रही है, ध्यान से मशक कीजिएगा इस लफ्ज़ के ऊपर। मैं यत्तबिउर रसूल मिम्मन यंक़लिबु, कोई हरफ यहाँ पर लंबा नहीं करना और मजहूल नहीं इसको पढ़ना। अच्छी तरह ये भी लफ्ज़ मशक के काबिल है।
ممن ينقلب علی لام کے اوپر کھڑی زبر عاقبی عاقبی دھیان سے مشق کیجیے گا اس کو مجہول نہیں پڑھنا عاقبی نہیں پڑھنا عاقبی ٹھیک ہو گیا وَإِن كَانَتْ کاف کے اوپر زبر آگے الف ہے وَإِن كَانَتْ لَكَبِيرَةً با کے نیچے زیر آگے آ رہی ہے صرف با کو لمبا کرنا ہے لَكَبِيرَةً إِلَّا زبر کے بعد الف ہے إِلَّا عَلَى الَّذِينَ ذال کے نیچے زیر آگے آ رہی ہے عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ لفظ اللہ کے اوپر کھڑی زبر صرف لفظ اللہ کو لمبا کرنا ہے ٹھیک ہو گئی جی وَمَا كَانَ اللَّهُ وَمَا میم کے اوپر زبر آگے الف کانا کاف کے اوپر زبر آگے الف اور لفظ اللہ کے اوپر کھڑی زبر ہے تینوں حرفوں کو مناسب دو لفظ کی دو الف کی مقدار کے برابر لمبا کرنا ہے وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ ضاد کے نیچے زیر آگے یا آ رہی ہے تو ضاد کو لمبا کرنا ہے لِيُضِيعَ ایمانکم ای حمزہ کے نیچے زیر آگے یا آ رہی تو حمزہ کو لمبا کرنا ہے ایمانکم ان اللہ لفظ اللہ کھڑی زبر ہے بالناس نون کے اوپر زبر آگے الف ہے بالناس لرؤوف الرحیم لرؤوف حمزہ کے اوپر پیش آگے واو آ رہی ہے اور رحیم کے ہا کے نیچے دیر آگے یا آ رہی ہے تو دونوں کو لمبا کرنا ہے حمزہ کو اور ہا کو لرؤوف الرحیم مشق کیجیے گا اس پہ اچھی طرح تاکہ یہ مجہول ادا نہ ہو قد نرى را کے اوپر زبر را کے اوپر کھڑی زبر ہے قد نرى تقلب وجهك کوئی حرف یہاں پر لمبا نہیں ہو رہا تقلب وجهك فی السماء ٹھیک ہے میم کے اوپر بڑی مد ہے 5 الف کے برابر لمبا کرنا ہے اور حمزہ کے اوپر ہم وقف کر رہے ہیں تو صرف حمزہ کی آواز دینی صرف حمزہ کو جھٹکے کے ساتھ ادا کرنا ہے باقی حمزہ کے نیچے جو زیر ہے چونکہ ہم وقف کر رہے ہیں تو یہ زیر ختم ہو جائے گی فی السماء ٹھیک ہو گیا اچھی طرح اس کے اوپر مشق کیجیے گا فَلَنُوَلِّيَنَّكَ دھیان سے یہ لفظ مشق کے قابل ہے مشق کیجیے گا تاکہ مجہول نہیں پڑھنا ہے اس کو فَلَنُوَلِّيَنَّكَ یہ نہیں پڑھنا یہ مجہول ہو جائے گا غلط ہے فَلَنُوَلِّيَنَّكَ ٹھیک ہے اچھی طرح اس کے اوپر مشق کیجیے گا قِبْلَةً تَرْضَاهَا ضاد کے اوپر کھڑی زبر ہے اور ہا کے اوپر زبر آگے الف ہے تَرْضَاهَا فَوَلِّ دھیان سے مشق کیجیے گا بہت سارے افراد اس کو فول پڑھتے ہیں مجہول پڑھتے ہیں غلط ہے فول نہیں ہے فولی وجہک کوئی حرف لمبا نہیں شطر المسجد الحرام صرف لفظ جو حرام ہے نا را کے اوپر زبر آگے الف ہے تو صرف را کو لمبا کرنا ہے شطر المسجد الحرام وحیث کوئی حرف لمبا نہیں کرنا ما کنتم میم کے اوپر زبر آگے الف ہے ما کنتم فولو لام کے اوپر پیش آگے واو آ رہی ہے فولو وجوہکم وجو جم جیم کے اوپر پیش آگے واو وجوہکم شطرہ ٹھیک ہے شطرہ ہا کے اوپر الٹا پیش ہے لیکن ہم وقف کر رہے ہیں تو وقف کی صورت میں ہم اس کو نہ پڑھیں گے نہ لمبا کریں گے شطرہ ٹھیک ہو گیا وَإِنَّ الَّذِينَ دال کے نیچے زیر آگے آ رہی ہے وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا حمزہ کے اوپر پیش آگے واو آ رہی ہے تو حمزہ کو لمبا کرنا ہے أُوتُوا الْكِتَابَ تا کے اوپر کھڑی زبر کتاب لا يعلمون میم کے اوپر پیش آگے واو آ رہی ہے تو صرف میم کو لمبا کرنا ہے اور دھیان سے یہ لفظ مشق کے قبر اگر لا يعلمون اس کو مجہول پڑھ دیا لام کو لمبا کر دیا سارا معنی تباہ ہو جائے گا لا يعلمون ٹھیک ہو انہ الحق کوئی حرف لمبا نہیں کرنا من ربہم میم کو ڈائریکٹ را کے ساتھ ملانا ہے کیونکہ میں نے عرض کیا تھا شروع والے اسباق میں کہ جہاں پر جزم اور شد والا حرف اکٹھا ہو تو جزم والا حرف نہیں پڑھا جائے گا من ربہم نہیں پڑھنا ہے اس کو بلکہ میم کو ڈائریکٹ را کے ساتھ ملانا ہے من ربہم وَمَا اللَّهُ لفظ اللہ کھڑی زبر ہے لفظ اللہ کو لمبا کرنا ہے وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ غین کے اوپر زبر آگے الف ہے تو غین کو لمبا کرنا ہے بِغَافِلٍ عَمَّا میم کے اوپر زبر آگے الف ہے عَمَّا يَعْمَلُونَ لام کے اوپر پیش آگے واو صرف لام کو لمبا کرنا ہے يَعْمَلُونَ
امید ہے کہ آج کا سبق آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اچھی طرح اس سبق کو سنا کریں، مشق کیا کریں اور ویڈیو کو لازمی سے اپنے دوستوں و احباب میں شیئر کیا کریں.